बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई, इस्लामाबाद से बराह रास्त। सबसे पहले अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके नोटिस में ये बात शायद होगी कि 3 फरवरी को जमीयत उलमा इस्लाम के मरकज़ी मजलिस आमिला का बहुत अहम इजलास सब ऑफिस जीवाई इस्लामाबाद में हो रहा है, जिसमें बहुत ही अहम फैसले किए जाएंगे और उसके बाद अगले तारीख को यानी 4 फरवरी को PDM का बहुत अहम इजलास होने जा रहा है। गोया ये दोनों इजलासें एक ऐसे वक़्त में मुनक़िद हो रहे हैं कि जिसका मुल्की सियासत पर और आने वाले दिनों पर बड़े इसके असरात होंगे। हम दुआगो हैं इन दोनों इजलासों के लिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसमें कौम और मुल्क के हवाले से अच्छे फैसले सादिर हों। और इसके अलावा जो मजमूई हालात हैं, मजमूई हालात में जो बड़ा मसला है, गुज़िश्ता दिनों जो गवर्नर सिंध के गाड़ी में एक कुत्ते की जो सैर के वीडियो वो प्रोटोकॉल के साथ बाहर आई है, ये है वो निज़ाम जिस निज़ाम के खिलाफ मौलाना फजलुर रहमान लड़ रहा है। यहाँ एक तरफ गरीब को खाने के 2 वक्त की रोटी नहीं मिलती और दूसरी तरफ गवर्नर के गाड़ी में एक कुत्ते को सैर कराया जा रहा है, वो भी प्रोटोकॉल के साथ। ये गाड़ी मेरे और आपके टैक्स के पैसों से खरीदी हुई है और इस पर जो उसका पेट्रोल खर्च हो रहा होगा, जो ड्राइवर है उसको जो तनख्वाह मिलती है, ये मेरे और आपके टैक्स के पैसों से उनको मिलती है। लेकिन इमरान नियाजी जो मिसालें दिया करता था, जिसने इतने बड़े झूठ और धोखा जो है ना कौम के सामने उसने बोले थे और कौम को दिया था, आज उसकी जिंदा मिसालें ये सिर्फ कुत्ते के एक सैर नहीं है, ये गरीब और जो मुफलिस लोग हैं उनको पैगाम है कि तुम अगर मरते हो गुर्बत से मरो, लेकिन इनके कुत्ते जो है वो लैंड क्रूजर और बड़े गाड़ियों में सैर करेंगे। और इससे पीछे भी आपने देखा होगा कि जहां मुल्क के आवाम सड़कों पर थे, वहां इमरान नियाजी कुत्तों के साथ खेल रहा था। तो इनको कुत्ते बड़े महबूब हैं आवाम की जगह पर, तो हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं। और आवाम से मैं कहना चाहता हूं अपने नाजरीन के तवस्सुत से कि आप इनके चेहरों को समझें, इन किरदारों को आप समझें कि इनके कुत्ते जो है वो लैंड क्रूजर के अंदर सैर करते हैं, सपाटे करते हैं। ये आवाम के कहां खैरख्वाह हैं, इनको आवाम की फिक्र ही नहीं है। और दूसरी, हम रोज़े अव्वल से ये कहते आए हैं कि इमरान नियाजी करप्शन के खिलाफ नहीं आया है, एहतसाब करने के लिए नहीं आया है। इसने अपने वोटरों को गलतफहमी में रखा हुआ है कि मैं एहतसाब करना चाहता हूं, मैं करप्शन के खिलाफ जंग लड़ने आया हूं। कभी ये करप्शन के खिलाफ जंग लड़ने नहीं आया है। और अगर आपको सबूत चाहिए तो वही इदारा जिस इदारे के रिपोर्टों को इमरान नियाजी पेश किया करते थे, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, उसकी जो ताज़ा रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि 180 मुल्कों में पाकिस्तान के अंदर करप्शन 124, पाकिस्तान का नंबर 124वां है। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि साबका साल के मुकाबले में इस साल करप्शन में इजाफा हुआ है। और ये तो 2020 की रिपोर्ट है। 2019 की रिपोर्ट में 3 दर्जे जो है वो तरक्की हुई थी, 117 से 120 पे गया था और अब 124 है। ये इस रिपोर्ट ने, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो रिपोर्ट है, उसने इमरान नियाजी के दावों का बांडा फोड़ दिया है, इमरान नियाजी के दावों की कलई खोल दी है। और कौम को अब इस चीज को देख लेना चाहिए। और मज़े की बात यह है कि इनके जो किराए के तर्जुमान हैं, इनके जो झूठ बोल बोल करके
جن کے منہ پر کبھی سچ آتا نہیں ہے، وہ یہ قوم کو باور کروانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ رپورٹ 2015 اور 16 کی ہے۔ شہباز گل کو شرم آنی چاہیے اور شبلی فراز کو شرم آنی چاہیے کہ اتنے بڑی جھوٹ کہ وہ رپورٹ، اس رپورٹ کے دستاویزات کے اندر یہ بات خود لکھی ہوئی ہے کہ یہ رپورٹ جو ہے وہ تازہ کا ہے، یہ کرونا کے دوران کا جو ہے نا یہ آیا ہوا ہے، اور یہ قوم کو یہ باور کروانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ جو رپورٹ ہے یہ پرانے سالوں کی ہے۔ تو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے مطابق اس وقت عمران نیازی کی گورنمنٹ 124ویں نمبر پر ہے کرپشن میں۔ یہ تو ان کا حال ہے۔ اور کرپشن کیسے نہ ہو؟ اس لیے کہ بی آر ٹی میں کتنا کرپشن ہوا، مالم جبہ میں کتنا کرپشن ہوا، گندم کے اندر کتنا کرپشن ہوا، چینی میں کتنا کرپشن ہوا، ادویات میں کتنا کرپشن ہوا۔ ایک ایک منصوبے کو آپ اٹھائیں گے تو وہاں سے آپ کو کرپشن کی اتنی بڑی داستانیں ملیں گی کہ پھر آپ جو ہے وہ سب کو جو ہے وہ سر پکڑ کر کے آپ بیٹھ جائیں گے۔ یہ عمران نیازی کا حال ہے۔ اور اسی طریقے سے جو براڈ شیٹ کا معاملہ ہے، یہ بہت بڑا سکینڈل ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ پاناما 2 ہے، تو پاناما آپ اس کو جو بھی کہیں، براڈ شیٹ کے اندر عمران نیازی کی کرپشن بالکل ننگی ہو کر کے ثابت آئی ہے۔ عمران نیازی اور اس کا ٹولہ اور اس کا طبقہ بالکل ننگا ہو کر کے جو ہے نا قوم کے سامنے، پوری دنیا کے سامنے آ چکا ہے۔ انہوں نے پاکستان کی وہ بےزتی کی ہے انٹرنیشنل سطح پہ کہ جس کی مثالیں نہیں ملتی ہے۔ یہ تو ان کا حال ہو گیا۔ اور عوام کے ساتھ ان کا حال یہ ہے کہ پیٹرول بم پھر تیار ہو چکا ہے 1 فروری سے ان کو سمری۔ اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ پہلے ہم کئی مہینوں کے بعد سنتے تھے کہ فلانی چیز مہنگی ہوگی، فلانی چیز مہنگی ہو گئی ہے۔ اب تو جناب 15 دن کے اندر، صرف 15 دنوں میں جو ہے نا اضافہ ہو رہا ہے۔ 15 جنوری کو ہوا تھا اور اب جا کر کے 1 فروری کو دوبارہ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، اور پیچھے 1 جنوری کو ہوا تھا، اور وہ بھی 1 روپیہ نہیں، 2 روپیہ نہیں، 10 روپے سے آگے 12 روپے کا جو ہے وہ سمری انہوں نے بھجوائی ہے۔ جب مہنگا کرتے ہیں تو وہ تو کئی روپے مہنگا کیا جاتا ہے، اور جب کم کیا جاتا ہے تو پھر کبھی 10 پیسے، کبھی 15 پیسے، کبھی 20 پیسے، کبھی 25 پیسے۔ عمران نیازی تجھے شرم آنی چاہیے۔ اور یہ پاکستان کی عوام کے ساتھ بہت بڑا ظلم اور بہت بڑی ناانصافی ہو رہی ہے۔ بجلی انہوں نے مہنگی کر دی، گیس انہوں نے مہنگا کر دیا، تو کون سی چیز ہے جو سستی ہے؟ غریب بیچارہ جو ہے وہ مرنے پر مجبور ہے، اس کو 2 وقت کی روٹی نہیں ملتی ہے۔ عوام رل گئے ہیں، اب کاروباری طبقہ جو ہے وہ ان کا کاروبار بیٹھ گیا ہے۔ معیشت کا اتنا برا حال اتنا عمران نیازی نے کر دیا ہے کہ سابقہ تاریخوں میں اس کی مثالیں نہیں ملتی ہیں۔ اور یہ تو ابھی کی حال ہے۔ جب یہ جائیں گے، جب ادارے ان کے جو ہے نا وہ اس سے نکلیں گے، خول سے نکلیں گے، اور ادارے جب تحقیقات کریں گے، قوم کے سامنے جب حقائق آئیں گے تو قوم کانوں کو ہاتھ لگائیں گے، اس لیے کہ انہوں نے کسی ادارے کو معاف نہیں کیا۔ ریلوے انہوں نے تباہ کر دیا، ریلوے کی کرپشن کی داستانیں عام ہو چکی ہیں، وزیر پہ وزیر بدلائے جا رہے ہیں، لیکن برا حال ہے۔ اور وہ وزیر آیا، وہ کہتا ہے کہ ریلوے اتنے خسارے میں ہے کہ اس کو بند کر دیں۔ اس طریقے سے پی آئی اے آپ دیکھیں، وہ خسارے میں ہے۔ کبھی آپ کا جہاز پکڑا جاتا ہے ملائیشیا کے اندر، کبھی جو ہے وہ آپ کے جو جہاز چلانے والے ہیں ان کو جا کر کے ان پر پابندی لگائی جائے۔